अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह डियर व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अब जैसा कि आप लोगों को पता है, तकरीबन 14 से 15 दिन बाद रमज़ान स्टार्ट होने वाला है। तो मैंने कहा क्यों ना हम रमज़ान से मुतल्लिक हदीस की जो सीरीज़ है वो स्टार्ट करें। तो इंशाल्लाह मैं अब स्टार्ट करूँगी, तो आप लोगों ने भी इसको ज़रूर सुनना है और आगे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना है। अभी वैसे जिस तरह मैंने अपनी शॉर्ट्स वीडियो में तो काफ़ी हद तक हदीसें शेयर की हैं जो बिल्कुल अभी नमाज से रिलेटेड चल रही हैं, तो और बाकी भी काफ़ी चीज़ें उसके बीच में शामिल हो चुकी हैं। अभी जो है हम लोग रमज़ान से रिलेटेड स्टार्ट करने वाले हैं, और रमज़ान में जिस तरह थोड़े से ही दिन रह गए हैं, अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें रमज़ान के रोज़े रखने की तौफीक अता फ़रमाए और माह रमज़ान में हमारे सारे गुनाह जो हैं वो माफ़ हो जाएं। तो चलें, अभी हमारा ये जो बाब है इसका नाम है किताबुस्सौम, यानी रोज़ों से मुतल्लिक अहकाम व मसाइल इसमें बयान किए गए हैं। सबसे पहला जो हमारा बाब है वो है रमज़ान के रोज़ों की फ़र्ज़ियत। ये जैसा कि आप सबको नज़र आ रहा है, रमज़ान के रोज़ों की फ़र्ज़ियत। सबसे पहला यहाँ पर इरशाद बारी ताला है, यानी अल्लाह पाक का इरशाद है, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ थे, ताकि तुम में तकवा पैदा हो। ये सूरह बकरा की आयत है जिसमें हमें अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है कि हम पर रोज़े फ़र्ज़ हैं। फ़र्ज़ चीज़ यानी हमें करनी लाज़मी की लाज़मी है, अगर हम उसको छोड़ेंगे तो उसका हमें गुनाह होगा। तो अल्लाह पाक ने इसी तरह हम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं जो हमने लाज़मी रखने हैं, ताकि हमारे अंदर तकवा आए यानी परहेज़गारी आए, क्योंकि रोज़े की हालत में इंसान बहुत कुछ सीखता है, उसे दूसरों की भूख प्यास का एहसास होता है। तो अब आते हैं हम अपनी हदीस की तरफ। ये आप लोगों को मैं दिखाती हूँ, ये सही बुखारी की जिल्द नंबर 2 है, यानी बुक नंबर 2 है, ये आप लोग देख सकते हैं। और इसमें 1237 से लेके 2559 तक हदीस हैं। अभी ये जो हम लोग रमज़ान से रिलेटेड हदीस स्टार्ट करने वाले हैं, इसमें ये स्टार्ट हो रही है 1891 से 1891 से। तो आप लोग देख सकते हैं। चले मैं आपके सामने हदीस को पढ़ती हूँ। हदीस नंबर 1891 है। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि एक देहाती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाई हालत हाजिर हुआ कि इसके बाल पुरअगंदा थे। इसने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मुझे आगाह करें कि अल्लाह ताला ने मुझ पर कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाज़ें, मगर तुम अपनी खुशी से नफल अदा करो तो अलग बात है। उसने अर्ज़ किया, बताएं कि अल्लाह ताला ने मुझ पर कितने रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह रमज़ान के रोज़े, हाँ ये और बात है कि तुम खुशी से नफली रोज़े रखो। इसी तरह फिर अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएं, अल्लाह ताला ने मुझ पर ज़कात किस तरह फ़र्ज़ की है। रावी कहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे इस्लाम के अहकाम से आगाह फरमाया। उसने कहा, उस ज़ात की कसम जिसने आपको इज़्ज़त बख्शी, अल्लाह ताला ने मुझ पर जो फ़र्ज़ किया है, मैं इस पर किसी चीज़ का इजाफ़ा नहीं करूँगा और ना इससे किसी कमी ही का मुर्तकिब होऊंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये सच कहता है तो अपनी मुराद पा लेगा या जन्नत में जाएगा। सो गाइज़, मैं थोड़ी सी आपको अब इस हदीस की एक्सप्लेनेशन देती हूँ। यहाँ पर स्टार्ट में जो हमारे पास लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था देहाती, ये आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। ये एक देहाती, देहाती का मतलब आप लोगों को पता होगा किसको कहते हैं, कि जो देहात में रहते हों, मीन्स जो गांव के लोग हों। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास परेशानी की हालत में आया और उसके सर के बाल जो हैं वो बिखरे हुए थे, और उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके फरमाया कि हमारे रब ने यानी अल्लाह पाक ने कितनी नमाज़ें मुझ पर फ़र्ज़ की हैं। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बताया कि अल्लाह ने 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हुई हैं, लेकिन अगर आप लोग ऊपर कोई तुम नफल वगैरह पढ़ने चाहो तो उसका सवाब अलग है, लेकिन वैसे फ़र्ज़ नमाज़ें 5 हैं। इसी तरह उसने फिर रोज़े के मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, तो आपने फरमाया कि रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं, उसके अलावा अगर नफली रोज़े भी रखो तो उसकी भी बात अलग है, सवाब उसका अलग है। फिर उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़कात के बारे में पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो है वो इस्लाम के अहकाम के बारे में बताया, जो 5 हैं, कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, उनके बारे में बताया।
اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اسلام کے احکام بتائے۔ اس کے بعد انہوں نے بولا کہ اس ذات کی قسم ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عزت بخشی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر جو چیزیں فرض کی ہیں میں اس میں کوئی اضافہ بھی نہیں کروں گا اور اس کی وجہ سے اس میں کوئی کمی بھی نہیں کروں گا کہ مجھے کسی گناہ کا ارتکاب ہو جائے مجھ سے۔ تو اسی لیے انہوں نے کہا کہ میں فرض کو جو ہے وہ لازمی پورا کروں گا۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ سچ بول رہے ہیں تو انہوں نے اپنی مراد پا لی ہے، یعنی وہ جنت میں جائیں گے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر صرف فرض بھی پورے ہو جائیں، مینز ہم نفلی عبادت نہ کریں، نفل نہ پڑھیں، تو ہم اگر صرف فرض بھی صحیح طریقے سے ہمارے پورے ہو جائیں، مطلب ہم نے ان کی نیک نیتی سے دکھاوے کے لیے بھی نہ ہوں اور صرف فرض بھی ہمارے پورے ہو جائے، تو وہ بھی ہمارے جنت میں جانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کوئی اور نفلی عبادت کرتے ہیں تو اس کا ثواب الگ ہے۔ سو گائز، مجھے امید ہے کہ آپ کو پہلی والی حدیث تھوڑی سی کلیئر ہو چکی ہوگی۔ اگر میری کوئی غلطی ہے تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا سکتے ہیں، یا کچھ اور پوچھنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی مجھ سے کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھئے۔ اب اسی باب نمبر 1 کی ہماری جو سیکنڈ حدیث ہے 1892، وہ یہ ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عاشوراء کا روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی یہ روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ جب رمضان کے روزے فرض ہوئے تو عاشوراء کا روزہ ترک کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ روزہ نہیں رکھتے تھے، البتہ اگر ان کے روزوں کے موافق ہو جاتا تو رکھ لیتے تھے۔ اس حدیث کا یہ مفہوم ہے کہ رمضان کے روزے جب فرض نہیں ہوئے تھے تو اس سے پہلے جو عاشوراء کا روزہ تھا، یعنی جو 10 محرم کا روزہ تھا، وہ فرض تھا۔ لیکن جب رمضان کے روزے مسلمانوں پہ فرض ہوئے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رمضان کے روزوں کا حکم آیا، تو عاشوراء کا جو روزہ تھا اس کی فرضیت ہٹ گئی۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر جو تھے وہ عاشوراء کا روزہ نہیں رکھتے تھے، لیکن اگر وہ عام روٹین میں کوئی روزے رکھ رہے ہوتے تھے تو ان دنوں میں اگر وہ یوم عاشوراء کا روزہ آ جاتا تھا تو وہ رکھ لیتے تھے، لیکن اسپیشل نہیں رکھتے تھے۔ جس طرح اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر منڈے اور تھرسڈے کو روزہ رکھتے تھے، تو اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر جو ہیں وہ بھی منڈے اور تھرسڈے کا روزہ رکھتے تھے۔ تو اگر انہی دنوں میں یوم عاشوراء کا روزہ آ جائے تو حضرت عبداللہ بن عمر وہ رکھ لیتے تھے، لیکن اسپیشل نہیں رکھتے تھے۔ تو اس کے بعد جو ہماری تھرڈ والی حدیث ہے 1893، وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ قریش زمانہ جاہلیت میں عاشوراء کا روزہ رکھتے تھے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس دن روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ جب رمضان کے روزے فرض ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو چاہے عاشوراء کا روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے۔ یہی کہہ رہے ہیں کہ جب زمانہ جاہلیت تھا تو قریش جو ہے وہ بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے، تو بعد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دن کا روزہ رکھنے کا حکم دے دیا۔ لیکن جب رمضان کے روزے فرض ہوئے تو تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی چاہتا ہے تو وہ یوم عاشوراء کا روزہ رکھ سکتا ہے، اور جو نہیں چاہتا وہ نہ رکھے، یعنی کوئی زور زبردستی نہیں ہے اور فرض بھی نہیں ہے۔ رمضان کے روزوں سے پہلے یہ فرض تھا، لیکن رمضان کے روزے آنے کے بعد یہ فرض نہیں رہا، تو ابھی اگر ہم رکھیں گے تو ہمیں اس کا ثواب ملے گا، اگر نہیں رکھیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ سو گائز، یہ تھی ہماری آج کی احادیث جو مجھے پوری امید ہے آپ سب کو ضرور پسند آئی ہوں گی۔ تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے گا، کیونکہ اس سے آپ لوگ بھی بہت زیادہ سیکھیں گے اور میں بھی بہت زیادہ سیکھوں گی۔ اور انشاءاللہ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں دوبارہ سے کہہ رہی ہوں ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجئے گا۔ اب جو اس کا باب نمبر 2 ہے وہ ہم کل انشاءاللہ پڑھیں گے۔ تو ابھی تک کے لیے جو باب 1 تھا، اگر اس میں سے کوئی اور چیز آپ لوگوں نے پوچھنی ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مجھے ٹک ٹاک پہ بھی فالو کیجئے اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔